बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जमात इस्लामी हिंद हल्क़े कर्नाटक की माहाना न्यूज़ बुलेटिन में आपका खैर मक़दम है। आज की इस वीडियो में जुलाई 2020 में अंजाम पाई चंद नुमायां तहरीकी सरगर्मियों की झलकियाँ पेश की जा रही हैं। सबसे पहले रियासती सतह की सरगर्मियों को पेश किया जा रहा है। वबाई सूरत हाल में मेडिकल रिलीफ के कामों पर तबादला ख्याल के लिए 4 जुलाई को मोहतरम अमीर जमात जनाब सैयद सादतुल्लाह हुसैनी साहब की सदारत में हुई ऑनलाइन नशिस्त में मोहतरम अमीर हल्का जनाब डॉक्टर बेलगामी मोहम्मद साद साहब ने शिरकत की। इसी दिन हल्के की सतह पर जमात की निगरानी में चल रहे तालीमी इदारों के ज़िम्मेदारों की एक ऑनलाइन नशिस्त में भी अमीर हल्का ने खिताब किया। इस इजलास में तालीमी इदारों के 40 ज़िम्मेदारान शरीक रहे। 4 जुलाई को डॉक्टर्स फॉर ह्यूमैनिटी की जानिब से बिफ्ट पर डॉक्टर्स और मेडिकल वॉलंटियर्स के लिए एक तरबियती वर्कशॉप मुनक़िद किया गया, जिसमें अमीर हल्का डॉक्टर बेलगामी मोहम्मद साद साहब ने ऑक्सीजन सिलेंडर और दीगर तिबी आलात के इस्तेमाल के सिलसिले में अमली रहनुमाई की और खिदमत खल्क़ की अमली शक्लों पर तबादला ख्याल हुआ। 9 और 23 जुलाई को अमीर शरीयत मौलाना सगीर अहमद रशादी साहब की सदारत में ईद और क़ुरबानी से मुताल्लिक़ उमूर पर मुशावरत के लिए मुनक़िद हुई नशिस्तों में जमात के ज़िम्मेदारों ने भी शिरकत की। इसी सिलसिले में अमीर हल्का डॉक्टर बेलगामी मोहम्मद साद साहब ने एक मुरासला वज़ीर आला के नाम रवाना किया। वबा की सूरत हाल में खिदमत खल्क़ के कामों को अंजाम देने के सिलसिले में 5 जुलाई को डॉक्टर्स फॉर ह्यूमैनिटी, HRS, उमरा मुकामी और SAO के वॉलंटियर्स की ऑनलाइन नशिश मुनक़िद हुई, जिसमें मोहतरम अमीर हल्का और जनाब अकबर अली साहब सेक्रेटरी हल्का ने शुरका की रहनुमाई की। 9 जुलाई को शोबे खिदमत खल्क़ की जानिब से कोविड हेल्थ क्राइसिस एंड आवर ड्यूटीज़ के उन्वान पर वॉलंटियर्स और नुमाइंदों की ऑनलाइन नशिश मुनक़िद हुई, जिसमें जमात, SIO, GIO, HRS, सॉलिडारिटी, फॉरवर्ड ट्रस्ट और डॉक्टर्स फॉर ह्यूमैनिटी के नुमाइंदे शरीक रहे। अमीर हल्का डॉक्टर बेलगामी मोहम्मद साद साहब ने इख्तितामी खिताब किया। 16 जुलाई को माविन सेक्रेटरी हल्का जनाब लईकुल्लाह खान मंसूरी ने GIO मानवी यूनिट के ऑनलाइन प्रोग्राम में दरस कुरान की तैयारी कैसे करें के मौजू पर खिताब किया। इसके अलावा आपने 19 जुलाई को बेंगलुरु साउथ के मुश्तरका ऑनलाइन इज्तिमा में उसवा इब्राहिमी के मरकज़ी मौजू पर दरस कुरान पेश किया। 25 जुलाई को मोहतरम अमीर हल्का की सदारत में हल्के के तमाम सेक्रेटरीज और माविनीन की एक जायज़ा नशिस्त मुनक़िद हुई, जिसमें अगले 3 माह के प्रोग्रामों को खतियत दी गई। 26 जुलाई को जमात का रियासती ऑनलाइन इज्तिमा मुनक़िद किया गया, जिसमें जनाब एजाज अहमद असलम साहब रुकन मरकज़ी मजलिस शूरा जमात इस्लामी हिंद और चीफ़ एडिटर रेडियंस वीकली ने ईद उल अज़हा का पैगाम के उन्वान से खिताब किया। मोहतरम अमीर हल्का ने दावत रुजू इलल्लाह मुहिम का तारुफ़ कराते हुए सदारती खिताब किया, जबकि जनाब अकबर अली साहब सेक्रेटरी हल्का ने इफ्तिताही खिताब किया। रफ़क़ा के लिए तबादला ख्याल का मौका रहा। इस प्रोग्राम को तकरीबन 700 अफराद ने मुलाहिज़ा किया। 29 जुलाई को शोबे तालीम की जानिब से रफ़क़ाए जमात के ज़ेर इंतज़ाम चल रहे तालीमी इदारों के ज़िम्मेदारों का एक ऑनलाइन इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें जनाब सैयद तनवीर अहमद, डायरेक्टर मरकज़ी तालीमी बोर्ड ने मौजूदा हालात और हमारे तालीमी इदारे के उन्वान पर रहनुमाई की। सेक्रेटरी हल्का जनाब हाफिज़ असलम साहब ने इफ्तिताही कलिमात पेश किए। मोहतरम अमीर हल्का ने इख्तितामी खिताब किया। इजलास में 35 इदारों से तकरीबन 100 अफराद ने शिरकत की। ईद उल अज़हा के पेश नज़र मिल्लत के एक नुमाइंदा वफ़द ने 29 जुलाई को बेंगलुरु शहर के पुलिस कमिश्नर जनाब भास्कर राव से उनके दफ्तर पर मुलाकात की। सेक्रेटरी हल्का जनाब अकबर अली साहब ने जमात की नुमाइंदगी की। अब इलाक़ों और अज़ला की तरफ आगे बढ़ते हैं। जुलाई के महीने में इलाक़ाई और ज़िलाई सतह पर मुख्तलिफ़ तंजीमें नशिस्तें ज़िम्मेदारों ने मुनक़िद की। 1 जुलाई को इलाक़ा बेलगाम के ज़िम्मेदारों की तंजीम नशिस्त रही। 4 जुलाई को इलाक़ा धारवाड़ के ज़िले ज़िम्मेदार व मुकामी ज़िम्मेदारान की तंजीम नशिस्त मुनक़िद हुई। 12 जुलाई को इलाक़ा मंगलूर की सहमा ही जायज़ा नशिस्त रही। 5 जुलाई को ज़िला धारवाड़ के मुंतखब मर्द व ख़वातीन का एक रोज़ा ऑनलाइन तरबियती इज्तिमा मुनक़िद हुआ, जिसमें माविन अमीर हल्का जनाब मोहम्मद यूसुफ़ कन्नी साहब और सेक्रेटरी हल्का मौलाना वहीदुद्दीन खान उमरी मदनी साहब ने रफ़क़ा की रहनुमाई की। 12 जुलाई को जमात इस्लामी हिंद बेंगलुरु मेट्रो का माहाना इज्तिमा ज़ूम पर मुनक़िद किया गया, जिसमें नायब अमीर जमात जनाब एस अमीनुल हसन साहब ने कोविड-19 के चैलेंज का मुकाबला कैसे किया जाए के मौजू पर खिताब किया, जबकि मौलवी फ़हीमुद्दीन साहब बीदर ने उसवा इब्राहिमी पर दरस कुरान पेश किया। अब चंद मुकामात की अहम ख़बरें मुलाहिज़ा फरमाएँ। जुलाई के महीने में जमात इस्लामी हिंद उडुपी यूनिट की जानिब से मुख्तलिफ़ उन्वानात के तहत खुसूसी ऑनलाइन प्रोग्राम्स मुनक़िद किए गए। जुलाई के महीने में गदक शहर में कोरोना वायरस के तदारुक के लिए एहतियाती तदाबीर से मुताल्लिक़ कई एक बेदारी प्रोग्राम मुनक़िद किए गए। 18 जुलाई को हिरा इस्लामिक सेंटर पर मुअज़्ज़िज़ीन शहर की नुमाइंदा नशिस्त रही, जिसमें 11 ज़िम्मेदारान मिल्लत शरीक रहे। इसी सिलसिले की अगली नशिस्त 23 जुलाई को नाज़िम इलाक़ा जनाब KI शरीक शेख साहब की सदारत में मुनक़िद हुई, जिसमें शहर गदक के 23 ज़िम्मेदारान मिल्लत शरीक रहे। 24 जुलाई को शहर के डॉक्टर्स और समाजी ज़िम्मेदारों की नशिस्त रही। 2 और 3 जुलाई को जमात इस्लामी हिंद चित्रदुर्गा
HRS کی مقامی شاخ اور آیوش ڈپارٹمنٹ کے اشتراک سے شہر کی بارلین مسجد اور مسجد ابو ہریرہ کے احاطوں میں قوت مدافعت بڑھانے کے لیے عوام الناس میں دوائیوں کی تقسیم عمل میں آئی۔ اسی نہج پر منگلور شہر، کدرولی، بنگرے قصبہ، بیدر اور گلبرگہ شہروں میں بھی دواؤں کی تقسیم کا پروگرام کیا گیا۔ ضلع ہاسن کے ریہڑی میں بھی 300 لوگوں میں دوائیاں تقسیم کی گئیں۔ 3 جولائی کو شعبہ خدمت خلق جماعت اسلامی ہند منگلور یونٹ کی جانب سے بنٹوال تعلقے میں 4 بیٹیوں کی ماں ایک غریب بیوہ کے لیے بنیادی سہولتوں کے ساتھ ایک گھر بنا کر ہدیہ کیا گیا۔ 5 جولائی کو منگلور شہر کے قریب ہوئے لینڈ سلائیڈ حادثے کے موقع پر HRS کی مقامی شاخ کے افراد نے متاثرین کی مدد کی۔ 9 جولائی کو ناظم علاقہ جناب عبدالسلام اپیننگڑی صاحب اور ناظم ضلع جناب سعید اسماعیل صاحب کی قیادت میں ایک وفد نے متاثرین کے گھروں کو پہنچ کر ان کی دلجوئی کی۔ 12 جولائی کو گدگ شہر میں ہم بھارت کے لوگ وفاق کی نشست منعقد ہوئی، جس میں دھارواڑ، گدگ، ہاویری اور بیلگام ضلعوں کے ذمہ داران شامل رہے۔ 15 جولائی کو بیدر یونٹ کے ایک وفد نے DC سے ملاقات کی اور قرآن اور لٹریچر کا تحفہ پیش کیا۔ ایک اور ملاقات میں عید الاضحیٰ کے پیش نظر میمورنڈم پیش کیا گیا۔ عوامی بیداری کے لیے بیدر شہر میں عید الاضحیٰ کے دوران احتیاطی تدابیر پر مشتمل 3000 فولڈرز تقسیم کیے گئے اور 500 پوسٹرز لگائے گئے۔ PUC کے امتحانات میں ریاستی سطح پر پہلی رینک حاصل کرنے والی طالبہ سے 19 جولائی کو جماعت اسلامی ہند اڈوپی کے شعبہ خواتین GIO اور انوپما کے وفد نے ملاقات کی اور طالبہ کی ہمت افزائی کی گئی۔ 23 جولائی کو رائچور یونٹ کی جانب سے آن لائن خصوصی پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں نائب امیر جماعت جناب S امین الحسن صاحب نے کرونا وبا، نفسیاتی اثرات اور مومنانہ کردار کے موضوع پر خطاب کیا۔ جماعت اسلامی ہند چک منگلور کے شعبہ خدمت خلق کی جانب سے ایک غریب کے گھر کی مرمت کی گئی اور 20 جولائی کو ان کے حوالے کیا گیا۔ 28 جولائی کو شہر گلبرگہ میں عید الاضحیٰ اور قربانی کے پیش نظر DC سے ملاقات کی گئی اور میمورنڈم پیش کیا گیا۔ جولائی کے مہینے میں ضلع اڈوپی کے کاپو مقامی یونٹ کے شعبہ خدمت خلق کی جانب سے ایک غریب فیملی کی مالی امداد کی گئی جو معاشی پریشانیوں میں مبتلا تھی۔ خبروں کے اس سلسلے میں غمگین خبریں۔ جولائی کے مہینے میں بعض رفقائے جماعت کا انتقال ہو گیا۔ 9 جولائی کو سندھنور کے قدیم رکن جماعت ڈاکٹر طاہر علی صاحب انتقال کر گئے۔ 12 جولائی کو بنگلور کے رکن جماعت HRS کے متحرک کارکن جناب یوسف خان صاحب کا انتقال ہوا۔ 21 جولائی کو سندھنور کے قدیم اور بزرگ رکن جماعت مسجد ہدیٰ کے امام و خطیب مولانا عبدالرشید قاسمی صاحب کی رحلت ہو گئی۔ ذمہ داران حلقہ نے تمام مرحومین کے حق میں تعزیت پیش کی ہے۔ بڑھتے ہیں ذیلی تنظیموں کی سرگرمیوں کی طرف۔ جولائی کے مہینے میں مجلس العلماء تحریک اسلامی ہند کرناٹک کے ہفتہ واری آن لائن علمی پروگرام کا سلسلہ جاری رہا۔ علماء و زعماء ملت کے پیغامات، مولانا سید جلال الدین عمری صاحب کے خصوصی خطاب کے علاوہ جمہوریت اور شرائعیت میں فرق و امتیاز، انشورنس اسلامی شریعت میں اور خیر امت، منصب اور تقاضے جیسے عناوین پر جناب نصرت علی صاحب، مولانا امین عثمانی ندوی صاحب اور مولانا عنایت اللہ سبحانی صاحب کے خطابات رہے۔ اس کے علاوہ 7 جولائی کو مجلس کے ذمہ داروں کی ایک آن لائن نشست منعقد ہوئی، جس میں علماء و عالمات کے لیے علمی مسابقوں کے پروگرام کا تعارف کرایا گیا۔ جولائی کے مہینے میں شعبہ خواتین کی جانب سے مختلف پروگراموں کا انعقاد عمل میں آیا۔ سیکریٹری حلقہ برائے خواتین محترمہ امت رضا صاحبہ نے اسوہ ابراہیمی و سیرت حاجرہ علیہ السلام کے عنوان پر الگ الگ تواریخ میں بیدر، سرائے پاڑیا بنگلور، خطر اور بنگلور میٹرو کے آن لائن پروگراموں میں خطاب کیا۔ آپا حمیدہ بیگم کی سیرت پر GIO سندھنور کے پروگرام میں خطاب کیا۔ 25 جولائی کو ہوئی مرکز کی مشاورتی نشست میں شرکت کی اور حلقہ کرناٹک کی رپورٹ اور منصوبہ پیش کیا۔ محترمہ شاہد النساء صاحبہ رکن شورا کرناٹک نے سیرت حاجرہ پر GIO الکل کے پروگرام میں خطاب کیا۔ معاون سیکریٹری حلقہ محترمہ تشکیلہ خانم صاحبہ نے کریبلچی میں اساتذہ کے لیے ہوئے نلی کلی پروگرام سے خطاب کیا۔ باگلکوٹ اور نوانگر کی خواتین کی تربیتی اجتماع سے ضلعی ذمہ دار محترمہ فرزانہ صاحبہ نے خطاب کیا۔ جولائی کے مہینے میں گرلز اسلامک آرگنائزیشن کرناٹک کی متعدد سرگرمیاں انجام پائیں۔ صدر تنظیم GIO کرناٹک بہن عمیرہ بانو نے انڈین مسلم ایسوسی ایشن کویت کی جانب سے طالبات کے لیے ہوئے آن لائن پروگرام میں آور ڈاٹر یو آر دی شائن آف اسلام کے موضوع پر خطاب کیا۔ انہوں نے GIO دہلی کے پروگرام میں بھی خطاب کیا۔ عید الاضحیٰ کے عنوان پر سندھنور، بنگلور، سرسی، ٹمکور اور بیدر کے پروگرام میں بھی اظہار خیال کیا۔ GIO کی جنرل سیکریٹری بہن موہی نشاط نے باگلکوٹ سمپوزیم اور مانوی کے ذی الحجہ پروگرام میں خطابات کیے۔ GIO کے ارکان شورا نے 16 پروگراموں میں حصہ لیا اور طالبات سے خطابات کیے۔ محترم ناظرین، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔